बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बहावलनगर में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप कानूनदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद काशिफ खाकवानी साहब। आप साबिक सेक्रेटरी बार एसोसिएशन 2007 रह चुके हैं। आप सदर बार एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर 2022-2023 हैं। तो आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे। तो आइए मोहम्मद काशिफ साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ, ठीक है। आप कैसे हैं आप? करम करम और खैरियत से आप हैं? बताएं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद। खैर मुबारक जी। सर, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आपका तालीमी सिलसिला कैसा रहा? बुनियादी तौर पर हमारा तो निकाल है मुल्तान का, खाकवानी फैमिली का, लेकिन माइग्रेट होके बहावलनगर आए। मेरे बाई बर्थ बहावलनगर ही मेरी पैदाइश है और मेरी जुमला तालीम जो है वो बहावलनगर ही हुई है। अलबत्ता लॉ के हवाले से मैंने IUB बहावलपुर के रेगुलर लॉ किया और कुछ मैंने एमफिल की डिग्री ली उर्दू में, वो भी IUB के ली। तो यही मेरा तालीमी ट्रैवल जो है वो डिवीज़न बहावलपुर का ही है। ठीक। वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि वकील बनना है? बुनियादी तौर पर वकील बनने के मेरे अंदर ख्वाहिश इब्तदाई तौर पे नहीं थी। मेरे बड़े भाई महमूद इकबाल खाकवानी हैं, वो बहावलपुर के एक अच्छे नामवर वकील थे। तो जब मेरा एडमिशन हुआ, मैंने अप्लाई किया, तो उन्होंने एडवाइस किया कि LLB जो है आपके लिए बेहतर है, इनका फ्यूचर है। तभी उनके कहने पर मैंने ये शोबा इख्तियार किया। फिर जब शोबे में मैं आया तो फिर ये शोबा मेरे अंदर उतर गया और मैं शोबे में उतर गया। ठीक। एज़ अ कानूनदान एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए? क्या देखते हैं आप? बुनियादी एक वकील नाम है खिदमत का और आपके अंदर दर्द भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ लोग महकमों के लुटे पटे आते हैं। यहाँ लोग उन लोगों के खिलाफ आते हैं जो लोग उनके हकूक़ को कैप्चर किए खड़े होते हैं और यहाँ रोते पीटते लोग आते हैं। तो आप उनका दर्द फील करें और दर्द फील करके ईमानदारी का दामन कायम रखें और कमिटमेंट के साथ आप अपना इंजाम दें, फ़राइज़ इंजाम दें। और अच्छे वकील के लिए पंक्चुअलिटी और रेगुलर मेहनत दरकार है। रेगुलर मेहनत के बगैर एक वकील का अच्छा वकील बनना मुमकिन नहीं है। डे टू डे लॉ में वेरिएशन आ रही हैं, अमेंडमेंट आ रही हैं, तरामीम है, कोर्ट जजमेंट भी हमारे लिए मशअला है। अगर हम आगाही नहीं लेंगे और कोर्ट जजमेंट वगैरह को नहीं पढ़ेंगे, तरामीम को नहीं देखेंगे, तो फिर हम दौड़ में पीछे रह जाएंगे, फिर एक नॉर्मल वकील बन के रह जाएंगे। जो मेरा ख्याल है, कहा जाता है कि टॉप इज़ एम्प्टी, हमेशा अपर लेवल खाली है। आपको अच्छे लेवल पर जाके ही वकालत करनी चाहिए। ठीक। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बहावलनगर में बार और बेंच के ताल्लुक को कैसे देख रहे हैं अपने टर्नओवर में? बार और बेंच के हमारे लकली आप एक घर में 2 अफराद हों या 4 अफराद हो तो उनके दरमियान भी इख्तलाफ पैदा होना एक फितरी अमर है। लेकिन मैं कहता हूँ खुशबख्ती है हमारी, मेरी और हमारे सेक्रेटरी हैं बाशत, उनकी खुशबख्ती है कि हमारे टेन्योर का मोर देन हाफ पीरियड निकल चुका है, कोई कन्फ्लिक्ट नहीं हुआ और बार और बेंच के दरमियान खुशगवार और अच्छे तल्लुकात चले आ रहे हैं। वो हमारी बात को वेट करते हैं, हम उनके ऑनर को वेट करते हैं। तो बहुत बेहतर तल्लुकात का हामिल चला रहा है मामला। ठीक। सर, पाकिस्तान की अदालतों में केस सुस्त रवि का शिकार क्यों हो जाते हैं? इसकी क्या ख़ास वजह है? अब यहाँ ये डिबेटेबल मामला है। डिबेटेबल मामला ये है कि यहाँ बार मुकदमात को चलाने के लिए अपेरेंटली आपको 2 दिखाई देते हैं पिलर, एक अदालतें और एक वकला। अब अदालतों कुछ कई दफ़ा अलर्ज करती हैं कि वकला ताख़ीर करते हैं, लेकिन इनमें कुछ मामला ये है कि कुछ कनेक्टेड इदारे भी हैं कि अगर फ़ौजदारी मामलात हैं तो उनमें डिपार्टमेंट जो है, पुलिस का डिपार्टमेंट है, वो तफ्तीश में ताख़ीर करेगा, वो चालान भेजने में ताख़ीर करेगा, वो शहादत कलेक्ट करने में ताख़ीर करेगा। तो ताख़ीर की बुनियाद पर मुकदमात भी पेंडिंग होंगे। यूँ ही दीवानी मामलात में महकमा माल का इदारा है, पटवारी है, गिरदावर है,
وہ تاخیر اوور آل مجھے یہ تاخیر کی وجہ جو لگتی ہے وہ ہمارا ایک پراپر ترامیم ریکوائرڈ ہے. جو لا ہمارا فارم شدہ ہے یہ پری پارٹیشن کا ہے. آج بھی پاکستان پینل کوڈ 1872 کا چل رہا ہے. دیوانی عدالت کا جو قانون ہے 1908 کا امیچر. تو ود ٹائم ٹو ٹائم جو ترامیم ریکوائرڈ تھی وہ ترامیم ایک تو نہیں ہوئی. نمبر ایک ہماری یہ گورنمنٹ لیول پر گورنمنٹ کی پارٹ پر یہ فالٹ ہے کہ انہوں نے کوئک مقدمات کے لیے کوئی پراپر ترامیم نہیں کی. اور ان کے علاوہ کورٹ کا ایک نظام ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر وکلا پر الج کرتے ہیں کہ تواریخ لینا تو کئی دفعہ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ججز کی ٹریننگ آ رہی ہے, مقدمات کا منتقل ہو جانا ایک جج ٹورڈز ادر جج, مقدمات کا منتقل ہونا یہ تاخیر بنتی ہے. کئی دفعہ آپ مختلف ڈویژن میں پارٹیشن کر دیتے ہیں مقدمات کو. یہ اوور آل یہ جو معاملات ہیں یہ تمام ان کے پورے عدالتی نظام کے جو ٹھیکیدار آپ کہہ لیں یا ان پہ مین لوگ کہہ لیں, انہیں ایک ٹیبل پر بیٹھ کر والنٹیرلی اور ود کنسنٹ ایک فارمولیٹ کرنا پڑے گا معاملہ, تبھی یہ تاخیر والا معاملہ ختم ہوگا. ادروائز یہ ایک معاملہ جو پارٹیشن کے آن ورڈ چل رہا ہے یہ کنٹینیو رہے گا. ٹھیک. وکلا برادری نے آپ کو صدر منتخب کیا ہے, وکلا برادری کا کن الفاظ میں شکریہ ادا کریں گے؟ میں تو بات یہ کرتا ہوں کہ آپ جو عہدے دار بنتا ہے وہ عہدے دار ان بنانے والوں کے چھوٹا ہوتا ہے. وہ بنانے والے بڑے ہوتے ہیں. اور میں نے اپنی پہلی تقریر میں یہی بات کی کہ آج آپ لوگ بڑے ہیں کیونکہ آپ کی ووٹ کی طاقت کی بنیاد پر میں بڑا ہوں اور میں چھوٹا ہوں, تو آپ کا مجھ پر احسان ہے جو آپ شاید گفتگو میں وہ بیان کرنا ممکن نہ ہو. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بہاول نگر کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ کا فوکس ہو کہ اپنے ٹینور میں حل کر جائیں؟ بار کے جو معاملات ہیں, ایک تو ہماری کالونی جو ہے وہ ہم شب و روز, کیونکہ یہ ہماری کیبنٹ جو ہے وہ جملہ کیبنٹ ہوتی ہے لیکن پرائم جو ہے عہدے وہ میرا اور سیکٹری صاحب کا عہدہ ہے. ہمارا پرائم آبجیکٹ ہے کہ وکلا کالونی 2009 میں ہم نے بنوائی, خود خرید کا رقبہ پلاٹنگ کی, اور پھر آن ورڈ وہ تاخیر کا شکار ہو گئی. آج تک ان پر ورک نہیں ہوا. اب ہم دن رات محنت کر کے وکلا کالونی کے ڈیولپمنٹ کو کوئی حتمی انجام پر پہنچانا چاہ رہے ہیں. لائبریری آج آپ نے دیکھی ہے, یہ لائبریری 6 ماہ قبل ان حالات میں نہیں تھی, بہت بہتر حالات میں لائبریری ہم لوگ لے آئے ہیں. کچھ آپ کی کینٹین کے معاملات بھی ہیں, کچھ آپ کے جونیئر وکلا کا جو انیشلی طور پہ معاشی پرابلم ہے ان کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی پینل پر ڈپارٹمنٹ کے پینل پر آ جائیں یا رجسٹریشن میں ان کا کوئی رول ہو جائے تاکہ ہمارے وکلا جو جونیئر بھائی ہیں ان کے لیے بھی کچھ معیشت کے معاملات بہتری کی طرف جائیں. ہماری زندگی میں رول آف لا کی کیا اہمیت ہے؟ رول آف لا کی بنیاد یہ ہے, پہلے تو میں بتاؤں گا کہ لا کیا ہے. لا یہ ہے کہ آپ ایک وہ قاعدہ جن پر تمام لوگ رہنے پر مجبور ہوں. رول آف لا ہے کہ قانون برتر ہے. قانون ہر آدمی, ہر کردار, ہر عہدیدار وہ برتر نہیں ہے. قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے کہ ایک ریڑھی والے نے اگر ایک پرائم منسٹر کے خلاف مقدمہ کیا ہے تو دونوں کو ایکولی ٹریٹ کیا جائے, بمطابق قانون ٹریٹ کیا جائے اور لا اپلیکیبل ہو ہر دو لوگوں پر. دیٹ از رول آف لا. اور معاشرہ جب بنا, یہ جب وجود میں آئی ہیومن, تو غاروں میں جب رہتے تھے تو پھر وہ تھا کہتے تھے جنگل کا قانون. جنگل کا قانون یہ ہے کہ طاقتور نے پریویل کرنا ہے. جب آپ ایک مہذب معاشرے کی طرف جائیں گے تو مہذب معاشرہ رول آف لا کے بغیر پنپنا ممکن ہی نہیں ہے. تو رول آف لا تو ہمارے لیے اتنا ریکوائرڈ ہے جا کہ ہماری بنیادی نیڈ ریکوائرڈ ہے, ہماری خوراک ریکوائرڈ ہے. رول آف لا کے بغیر تو کچھ نہیں ہے. رول آف لا نہیں ہوگا تو شاید ہمارا روڈ پر چلنا ممکن نہیں ہوگا. کوئی اگر ہمیں ہٹ کر دے گا اور ہٹ کرنے والے کو نہیں پوچھا جائے گا تو پھر قانون بے فائدہ ہو جائے گا. رول آف لا کے بغیر تو ایک معاشرہ نہیں چلنا چاہیے میرے خیال میں. صوبہ بہاول پور یا ملتان, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ایز اے قانون دان؟
बुनियादी तौर पे अगर आप तारीखी तौर पे उठाएं तो बहावलपुर की जो ये डिवीज़न बहावलपुर है, ये एक इंडिपेंडेंट एक रियासत थी और कुछ एग्रीमेंट भी किए गए थे फ्रॉम द गवर्नमेंट कि आपकी इंडिपेंडेंट इंटाइटी को हम बहाल रखेंगे। उन एग्रीमेंट को कंप्लाई विद नहीं किया गया, उन्हें वायलेट करके उनके खिलाफ वर्जी करके इन्हें मर्ज कर दिया गया पंजाब में। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सूबा बहावलपुर जो है ये एक इंडिपेंडेंट एक इंटाइटी शनाख्त पहले भी थी और वो शनाख्त ही बहाल होनी चाहिए। तारीख का दोहराव भी एक कुछ है। तो मुल्तान को अगर बनाना चाहते हैं तो मुल्तान के दलिया वगैरह दीगर इलाके शामिल करें, आई हैव नो ऑब्जेक्शन। लेकिन अगर मुल्तान बनता है तो बहावलपुर वालों का तो मैं समझता हूँ क्योंकि लेवल के हकूक़ की बात नहीं होगी जो वो भी हम फिर मुल्तान के अंडर वाली बात है। आज लाहौर के ताबे तो हमें तो एक इंडिपेंडेंट इंटाइटी चाहिए, इंडिपेंडेंट शनाख्त चाहिए। ठीक सर, वकला ज़बान स्ट्राइक करते हैं, इसका क्या फ़ायदा और क्या नुकसान है, क्या कहेंगे इस बारे में? अब आप पिछले दिनों आप वकला की टारगेट किलिंग में खातिर ख्वाह तादाद बढ़ी है। हमने ये तय किया पंजाब बार लेवल पर कि हड़ताल को मिनिमाइज किया जाए। अच्छा, अब हड़ताल होती है तो हम डिवीज़न लेवल पे करते हैं। इशू ये होता है कि जब वकला हड़ताल करते हैं तो ये जो मौजूद इदारे हैं, हम बहावलनगर में अगर हड़ताल करते हैं डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ तो इनकी एक रिपोर्ट अपर जाएगी प्रोविंस लेवल पर और फिर ये जवाबदेह होंगे। ये हड़ताल के हवाले से उन्हें मुतमिन करना पड़ेगा कि हड़ताल हमारे खिलाफ जो की गई है वो प्रॉपर फुटिंग पर है या नहीं है। आप एहतजाज, वो कहते हैं कि अगर आपने खामोश रहना है, वो एक शेर पर मैं कहूँगा कि मुझे मालूम है कहीं पर शाम बोलेगी कहीं पर रात बोलेगी, बला की बर्फ में भी गर्मी हालात बोलेगी। मुझे मालूम है कुछ बोलना कितना ज़रूरी है, अगर खामोश हो जाओगे तो फिर मात बोलेगी। तो ये हड़ताल एक हमारा बोलना है, तो हम अपना बोलना ख़त्म करना तो मुमकिन नहीं है। पिछले दिनों हमने हड़ताल की, बारिशें रिपीटेड हुई और ये पूरा बंद हो गया, पूरा शहर डूब गया। तो हमें बल्दिया के लोगों की कॉल आई कि हमें जवाब देना पड़ रहा है। तो हमारी शहर जो 4 दिन में खुलना था वो 2 दिन में खुला। इन हड़ताल का कहीं ना कहीं अफेक्ट होता है और पॉजिटिव अफेक्ट होता है। हड़ताल आपको एक बुनियादी और एक फ्रूटफुल मामले के लिए करनी चाहिए, ना कि आपको हड़ताल बेफायदा करनी चाहिए। ठीक सर, पंजाब बार कौंसिल वकला की फलाह बहबूद के लिए क्या किरदार अदा कर रही है? पंजाब बार काउंसिल बीइंग अ पेरेंट इदारा, वो हमारा एक बेनिफिट फंड होता है। जब हम इनरोल होते हैं तो बेनिफिट फंड पे हम लोग कुछ रकम जमा करवाते हैं। वो रकम मल्टीप्लाई होकर जब हम रिटायरमेंट की एज पर पहुंचते हैं तो कुछ अशोई वकला की हो जाती है। और फिर वकला के मामलात जो इज्तिमाई मामलात हैं, इज्तिमाई मामलात जो गवर्नमेंट लेवल के मामलात हैं, उन मामलात पर पंजाब बार ही एक्शन ऑन द बिहाफ ऑफ वकला लेती है। तभी वो हमारा पेरेंट इदारा है, उनके बगैर मामलात चलना मुमकिन नहीं है। आपको अदब से कितना लगाव है और शेर व शायरी से कितना लगाव है, ये बताइएगा। अदब तो मेरी रूह में है, मैंने एफिल उर्दू लिटरेचर किया हुआ है। अच्छा। तो वो आपने वो बात अब पूछ ली तो इत्तेफाक से मेरा तो इरादा एम ए उर्दू करने का था। बड़े भाई की कहने पर मैंने एफिल एम ए उर्दू को इग्नोर करके लॉ किया, लेकिन लॉ के दौरान, वकालत के दौरान मैंने एम ए उर्दू भी किया, एफिल उर्दू भी किया। तो अदब तो हमारी रूह में है। अदब बुनियादी तौर पर आदमी अपने अंदर को अपने अंदर को बाहर लाने का नाम है। हर आदमी अपने अंदर जो फीलिंग्स हैं उन्हें बयान करना चाहता है, उन्हें बताना चाहता है। दैट इज लिटरेचर। लिटरेचर तो हर बंदे में मौजूद है, उनकी क्वांटिटी डिफर करती है। कोई शायरी सुनाना चाहें तो शेर? वो एक अदालती हवाले के ये है जी कि जब आप जो है इक्वल फुटिंग पर रूल ऑफ लॉ को प्रिवेल नहीं करेंगे तो फिर ये अदालती मामलात ख़त्म हो जाएंगे। एक ही शेर है कि आदिल ने बकदर जुर्म, आदिल ने बकदर जुर्म यहाँ तो अदल बेचा है, ये ईंटों की इमारत है, अदालत कह नहीं सकती। टूरिज्म का कितना शौक है? पाकिस्तान के कौन कौन से शहर अच्छे लगते हैं? आपका फेवरेट शहर कौन सा है? टूरिज्म मेरे को इतना शौक नहीं है। वो मैं समझता हूँ कि जो किताबें पढ़ने वाला आदमी शायद बाहर घूमना इतना लायक नहीं करता।
ہر آدمی کے اپنے، کچھ لوگ باہر آپ ایک نیچر کے قریب ہونے کے لیے، فیل کرنے کے لیے، پچھلے دنوں میں ناران کاغان گیا ہوں، وہ ایک علاقہ ہے، ایک گرینری کے اعتبار سے، ایک وہ ویدر کے اعتبار کے بڑا آئیڈیل علاقہ ہے، لیکن ٹورزم کے حوالے کے بہت میرے اندر معاملات نہیں ہیں۔ ٹھیک، آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ کامیابی یہ ہے کہ آپ، وہ میں نے ایک اپنے جب لاء کر رہا تھا یونیورسٹی دور میں، خود ایک لکھا تھا ایک شاعری، میں نے لکھا تھا کہ جب بھی کوئی کتاب لکھوں گا وقت کیمپس کو لاجواب لکھوں گا، اور کامیابی کے حوالے کے میں نے اگلا شعر لکھا تھا کہ جی محبتیں پانے والے لوگوں کو فرد میں کامیاب لکھوں گا۔ کیا بات، کامیابی ہے کہ لوگوں کی نگاہ میں آپ ایک اچھے ہوں، اب لوگوں کی نگاہ میں میجورٹی لوگ آپ سے محبت کریں۔ نفرت کو پالنا یا یہ فیل کرنا کہ میجورٹی نفرت کرتی ہے، آپ کے لیے چلنا بہت مشکل ہے۔ کامیاب یہ ہے کہ آپ لوگوں کا درد فیل کریں، اپنا درد تو ہر بندہ فیل کرتا ہے، یہی کامیابی ہے۔ ٹھیک، آپ کی اس کامیابی کے سفر میں دوستوں کا، اساتذہ کا، والدین کا کتنا ساتھ رہا؟ کامیابی میں آپ اکیلے تو کچھ نہیں ہیں، والدین نے مجھے کبھی میں نے طے کیا کہ اگر میں نے کوئی الیکشن میں آنا ہے، میں نے وکالت یوں کرنی ہے، تو والدین نے مجھے ہمیشہ انکریج کیا ہے، ان کی تو دعائیں، ان کا تو آپ بوجھ نہیں اتار سکتے۔ اور میرے اپنے ایک دوست احباب ہیں، انہوں نے میرے لیے دن رات محنت کی ہے، میرے اپنے جونیئر ہیں، اس میں جونیئر میں بابر صاحب ہیں، عمران بودلہ صاحب، پیر چکی، عدنان شوکت، اورنگزیب خاکوانی، تمام احباب، اور بہت شاہد زبیر وغیرہ بہت احباب ہیں جنہوں نے میرے لیے دن رات محنت کی اور آج مجھے کامیاب کروانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ٹھیک، ڈسٹرکٹ بہاول نگر کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ کا فوکس ہو ایز اے قانون دان کن کو حل ہونا چاہیے؟ بہاول نگر کا مین ایشو تو یہ ہے کہ یہاں ڈیولپمنٹ کا فنڈ، ایک میڈیکل کالج شروع ہوا تھا جن کا ڈیوریشن غالباً 3 ایئر میں انہوں نے فنکشنل کرنا تھا، وہ فنکشنل کے قریب ہوا، گورنمنٹ چینج ہوئی، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو کچھ معاملات پینڈنگ ہو گئے، آج بھی وہ فنکشنل نہیں ہوا۔ تو میڈیکل کالج اگر آ جائے تو بہت ہمارے بچوں کو اپنی میڈیکل کی تعلیم کے لیے مختلف شہروں میں جانا پڑتا ہے، تو وہ ایک تو معاملات حل ہو جائیں گے۔ باقی ڈیولپمنٹ کا فنڈ مکمل نہیں ملا، تمام کئی روڈز ڈبل ہونی چاہیے جو آج ڈبل نہیں ہیں، روڈز کو اکثر اسٹریٹ لائٹ ہمارے شہر میں نہیں ہے، کوئی مین شاہراہوں پہ اشارے وغیرہ نہیں ہیں، تو یہ چند معاملات ہیں کہ جو شہر ریکوائرڈ کرتا ہے اور حق ہے ان کا، وہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک، آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ میں تو آئیڈیل پرسنالٹی کہوں گا کہ آپ امام خمینی، کہ انہوں نے جو ایک انقلاب کے حوالے کے اگر دیکھا جائے، انقلاب کے نعرے لگانے والے تو بہت ہوتے ہیں لیکن انقلاب کے لیے خون بھی ریکوائرڈ ہوتا ہے، تو انہوں نے ان کی ایک جدوجہد کی پوری لائف، یا عبدالستار ایدھی کو دیکھا جائے تو انہوں نے اپنے وجود کی نفی کر کے اوروں کے لیے کام کیا، جو اپنے وجود کی نفی کر کے اوروں کے لیے کام کیا وہی آئیڈیل ہے۔ آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، وکلا برادری کو ایز اے پریزیڈنٹ بار ایسوسی ایشن بہاول نگر آپ کا کیا پیغام ہے؟ میرا پیغام عوام کے لیے یہ ہے کہ وکلا ہمیشہ عام آدمی کی درد کم کرنے کے لیے کام کرتے ہیں، اور وکلا برادری کہیں بھی معاملہ ہو، کوئی بھی ایون دن آج ہماری ہڑتال ہے بجلی کے بلوں پر جو انہوں نے ٹیکس عائد کیا ہے، تو ہم لوگ آپ کے ہر تکلیف میں آپ کے شانہ بشانہ موجود ہیں، اور آپ کی تکالیف میں مقابلہ آپ کے ساتھ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں اور مقابلہ بھی کر رہے ہیں۔ اور وکلا برادری اب وکلا برادری معاشرے کا ہی پورشن ہے، ہمیں اگر کچھ اختیارات، کچھ ہمیں ایک پلیٹ فارم ملتا ہے تو ایک پلیٹ فارم کو ہم لوگوں کی بہتری کے لیے استعمال کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک تھینک یو۔ یو۔ جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا، محمد کاشف خاکوانی صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، ہم نے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کی، مسائل کے حوالے سے بات کی۔ ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔